अमेरिका इस वक्त ईरान में बुरी तरह से फंस चुका है। अमेरिका को बहुत ज़्यादा माली नुकसान और जो अमेरिका की एक साख है उसके नुकसान का सामना है। और दूसरी तरफ ईरान में बहुत ज़्यादा जानी नुकसान हो रहा है इस वक्त। और ईरान के बाद जो सबसे ज़्यादा जानी नुकसान हो रहा है वो पाकिस्तान में हो रहा है। पाकिस्तान में लोगों को जो प्रोटेस्टर हैं वो बाहर निकलते हैं, उनको सीधी सीधी गोलियां मारी जा रही हैं। इस वक्त तक कितने पाकिस्तानी शहीद हो चुके हैं इस पर भी बात करते हैं। सबसे पहले इस टॉपिक को थोड़ा सा देखते हैं कि किस तरह से अमेरिका को इस वक्त नुकसान का सामना है माली और साख के। देखिए, अमेरिका ने इस पर जब ईरान पर हमला किया था तो मैं डे वन से आप लोगों को बता रहा हूँ, अमेरिका इस चीज़ को जल्दी से वाइंड अप करना चाहता था। अमेरिका को कन्वे किया गया था इसराइल की तरफ से कि यूं ही खुमैनी को शहीद करेंगे हम या खुमैनी को मार देंगे तो उसके बाद ईरान में हालात सेटल हो जाएंगे, एक और रजीम फ़ौरन आ जाएगी, वो जो है ना हुकूमत पर कब्ज़ा कर लेगी और हालात नॉर्मलाइज हो जाएंगे, इसमें ज़्यादा देर लगेगा नहीं। तो ये जो उन्होंने अंदाज़ा लगाया था ये टोटली गलत साबित हो गया। खुमैनी, जिसको अंदाज़ा था कि अब आगे क्या होने जा रहा है, काफ़ी अक्ल व फहम वाला इंसान था, तो उसने जो भी उस वक्त लीड कर रहे थे, वो आया कि फोर्सेस को लीड कर रहे थे या जो है ना पॉलिटिक्स में लीड कर रहे थे, उन तमाम को हुक्म दिया कि अपने नीचे चार चार नैब मुकर्रर कर दें। अगर इसको कुछ हो गया तो ये चीज़ों को आगे लेकर चलेगा, अगर इसको कुछ हो गया तो ये चीज़ों को आगे लेकर चलेगा। तो इसी तरह उसने एक हिरार्की सेट कर दिया। यही वजह है कि खुमैनी की शहादत के बाद अभी तक भी हमें ईरान से उसी किस्म का रिस्पांस मिल रहा है जो अमेरिका एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। अभी जो लेटेस्ट नुकसान हो रहा है अमेरिका का, फिनेंशियल भी नुकसान हो रहा है, वो ये है कि अमेरिका ने आज सुबह खुद ही तस्लीम किया है कि उसके 3 जहाज़ मार गिराए गए हैं। तो उसने कहा है कि ये फ्रेंडली फाइट में हुआ है। फ्रेंडली फाइट बुनियादी तौर पर ये होता है जब अपने जो दिफाई निज़ाम है वो रिस्पांस करता है, वो जहाज़ों को आइडेंटिफाई नहीं करता और वो खुद अपने ही जहाज़ों को निशाना बना देता है। दूसरी तरफ ईरान ने दावा किया है कि ये जहाज़ 3 से कहीं ज़्यादा है। रशियन मीडिया ने भी इस तरह से कुछ दावा किया है, वो भी इस तादाद को ज़्यादा बता रहा है। बहरहाल जो अमेरिकन खुद हैं वो 3 जहाज़ मान रहे हैं। F-15 है ये। जिस तरह ट्रंप खुद आकर कहते थे न्यूली ब्रांड न्यू जो ना एयरक्राफ्ट वाज शट डाउन, तो इसी तरह जो है ना शूट डाउन, तो इसी तरह ब्रांड न्यू एयरक्राफ्ट जो है ना शूट डाउन किए गए हैं ईरान की तरफ से। यहाँ पर माली मुश्किलात का सामना है अमेरिका को। डेली के बुनियाद पर बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है, बहुत ज़्यादा बजट कंज्यूम हो रहा है इस वक्त अमेरिका का। दूसरी तरफ अमेरिका की साख को नुकसान है। देखिए, अमेरिका ने अपने आप को जो एक बिल्ड किया था ना बहुत बड़े पावर के तौर पर, इसलिए बिल्ड किया था। जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं वो अमेरिका को किस लिए पे करते हैं? वो सिर्फ इसलिए पे करते हैं कि अमेरिका उनको तहफ़्फ़ुज़ देगा। जब मुश्किल वक्त में अमेरिका यानी कि गल्फ़ कंट्रीज़ पर कोई मुल्क हमला करेगा तो वो उसको रोकेगा, क्योंकि उनका जो दिफाई निज़ाम है वो बहुत ज़्यादा मजबूत है। तो जिस तरह से ईरान ने इस वक्त गल्फ़ ममालिक को निशाना बनाया, तो उसमें वो दिफाई निज़ाम जो है ना बुरी तरह से एक्सपोज हो गया। जो गल्फ़ है उनका तो दारोमदार ही टोटल इसी चीज़ पे है ना, टूरिज्म पे है, या जो है ना उनका कमर्शलाइजेशन पे है, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाना है ये, और इसके अलावा जो ना पेट्रोल है उस पर है। तो टूरिज्म, जब जहाँ पर वो मुल्क महफूज नहीं होगा वहाँ पर बम गिरेंगे तो लोग क्यों आएंगे वहाँ पे? तो जो ये सेफ सिटी का एक जो है ना खौल बिल्ड किया हुआ था अमेरिका ने कि मैं हर तरह से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करूँगा और वो जो हमारा डिफेंस सिस्टम है वो निहायत मजबूत है, तो उसको ईरान ने बुरी तरह से एक्सपोज कर दिया तमाम गल्फ़ ममालिक में। वो चाहे सऊदी अरब हो, वो चाहे यूएई हो, वो चाहे कतर हो, वो चाहे बहरीन हो, वो कोई भी गल्फ़ कंट्री हो, उन तमाम को जो है ना वहाँ पर अमेरिका के एक जो डिफेंस सिस्टम है उसको बुरी तरह से एक्सपोज कर दिया। अनटिल इसराइल में भी अमेरिका का दिफाई निज़ाम जो है ना वो बुरी तरह से एक्सपोज हो गया। अमेरिका के साख को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है इस हवाले से। बारहा अमेरिका ने भी वहाँ पर ईरान में काफ़ी ज़्यादा जानी नुकसान किया है। अमेरिका इसलिए बार बार हैवी स्ट्राइक कर रहा है ईरान में, ताकि ईरान मुज़ाकरात पे आ जाए। कम अज़ कम जो है ना अमेरिका ने ईरान पर जो है ना 100 मकामात पर बमबारी की है, जिसमें
مختلف جو نا جہازوں نے اس میں حصہ لیا ہے، تو وہاں پر امریکہ کو اس طرح سے کامیابی حاصل نہیں ہو رہی جس طرح سے امریکہ جتنی جلدی چاہتا تھا۔ جو ان کے مارکیٹس ہیں وہ کولیپس کر رہے ہیں، پٹرول کی قیمتیں آنے والے دنوں میں بڑھنے جا رہی ہیں، جس طرح اب نئے ہرمز کو بند کیا ہوا ہے ایران نے۔ جو گلف کنٹریز ہیں یہ اس جنگ کو لمبا لے کے نہیں چل سکتے، کیونکہ ان کے ٹوٹل دار و مدار ہی پٹرول کی قیمتوں پر ہے، پٹرول پر ہے۔ جب پٹرول اب نئے ہرمز سے آگے سپلائی ہی نہیں ہوگا تو پھر وہ زیادہ دیر سروائیو نہیں کر سکیں گے یا اس پریشر کو برداشت نہیں کر سکیں گے۔ اسی طرح جو امریکہ کے اتحادی ہیں وہ بھی بیک فٹ پر جا رہے ہیں۔ ایران جو ہے وہ اس وقت جو اس کے پاس پرانے میزائلوں کا ایک کلیکشن تھا وہ اب تقریباً ختم ہو گیا ہے، یا پھر وہ اب جو نئے طرز کے میزائل ہیں، سپر سونک میزائل ہیں یا اس سے بھی بڑے میزائل ہیں، وہ ان کو استعمال کر رہا ہے اب اسرائیل پر۔ اور جو امریکہ کے دوسرے اڈے ہیں یا امریکہ کے بیسز ہیں ان پر وہ اب جدید میزائلوں سے حملہ کر رہا ہے، اور ایران اب رکنے کا نام نہیں لے رہا۔ ایران نے مذاکرات سے بھی انکار کر دیا۔ ایران نے کہا ہے کہ اب مذاکرات ایران کے شرائط پر ہوں گے، اور جب ایران چاہے گا تبھی مذاکرات ہوں گے، کیونکہ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ تو بار بار مذاکرات کی دعوت دے رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو ایران کی عوام ہے اس کو بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ ان پر قبضہ کر لیں۔ اسی طرح وہ جو نا دوسری طرف پراکسیز کو بھی سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن وہاں سے کوئی اس طرح کا رسپانس ہے نہیں، کیونکہ وہاں پر ایران میں جو یہ شہادت ہوئی ہے خمینی کی، جو آیت اللہ خمینی صاحب تھے، ان کی شہادت جو ہوئی ہے اس سے ایران بہت زیادہ غمگین ہے۔ ایران میں غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ ایرانی ایک قوم ہے اور وہ پیچھا نہ چھوڑنے والی قوم ہے۔ ایرانی کبھی بھی اپنے دشمن کو نہیں چھوڑتے، ایران کی تاریخ دیکھ لیں۔ اور ایران میں جو رجیم چینج کا خواب تھا وہ بھی اب چکنا چور ہوتے ہوئے دکھائی دیتا ہے۔ بظاہر نظر نہیں آ رہا کہ اتنی جلدی اور آسانی سے امریکہ ایران میں رجیم چینج کر پائے گا۔ بہرحال جو اس وقت سب سے زیادہ اہم چیز ہے وہ ہے امریکہ کی ساکھ، اور امریکہ کو مالی نقصان کا سامنا ہے، اور امریکہ میں بھی اس وقت اس کے خلاف دھرنے اور احتجاج وغیرہ شروع ہو گئے ہیں ٹرمپ کے خلاف۔ دوسری طرف ہم اگر پاکستان کو دیکھیں تو ایران میں جتنی شہادتیں ہوئی ہیں، تو الجزیرہ کے مطابق آج کے دن میں ایران میں جو ہوئی ہیں وہ 555 شہادتیں ہیں، جس میں ظاہر سی بات ہے زیادہ تر انوسینٹ لوگ، معصوم بچیاں وغیرہ شامل ہیں۔ تو اسی طرح ایران کے بعد جو سب سے زیادہ جانی نقصان ہوا ہے وہ پاکستان میں ہوا ہے۔ پاکستان میں پروٹیسٹر نکلے وہ احتجاج کرنے اور ایران سے اظہار یکجہتی کے لیے نکلے، تو وہاں پر ان کو ایک عجیب و غریب سی صورتحال کا سامنا کرنا پڑا۔ تو اس وقت کراچی میں جو شہادتیں ہوئی ہیں ان کی تعداد 16 بتائی جا رہی ہے، اور اسلام آباد میں 6، گلگت میں 7 اور سکردو میں 6۔ تو ایران کے بعد جو دوسرا سب سے بڑا نمبر ہے وہ پاکستان میں ہے شہادتوں کا۔ ایرانی چلو ایک بات پہ تو مطمئن ہے کہ ان کو دشمن مار رہا ہے، دشمن سے یہ امید بھی ہوتی ہے، لیکن پاکستانیوں کو کون مار رہا ہے یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ اگر آپ لوگ جواب جانتے ہیں تو ضرور بتائیے گا کون مار رہا ہے اور اپنے لوگوں کو کیوں کوئی مار رہا ہے، اس کا جواب ضرور دیجیے گا اگر آپ لوگوں کو اس سوال کے جواب کا پتہ ہے تو۔ بارہ اس وقت مجھے اجازت دیجیے، اپنے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔